بسم اللہ والصلاة والسلام علی سیدنا حبیبنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد. ಪ್ರಿಯ दर्शक बीन सब टाइम भ गेल है के और अहाँ सबके पता हवे कि प्रत्येक रविवार नेपाली टाइम के मुताबिक 9 बजे रात में हम एक धार्मिक कार्यक्रम राखने छी मानवीय संदेश के नाम से. और एहि वक्त में अहाँ सब ईश्वरीय अंतिम ग्रंथ कुरान के श्लोक के अर्थ और व्याख्या समझी और बुझी छी. टाइम भ गेल है के आओ हम सबसे पहले कुरान करीम के पाठन करी छी, तिलावत करी छी, ताकि अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ पुण्य के खाता में हमर और अहाँ के नेकी लिखा जेते. अल्लाह ताला की बात के हम पाठन हम करे छी. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. वल्लज़ीन कफ़रू वकज़्ज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा खालिदून. या बनी इस्राईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम वअऊफ़ू बिअहदी ऊफ़ि बिअहदिकुम वइय्याय फ़र्हबून. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. प्रिय दर्शक बीन और साथी भाई सब, अभी अहाँ सब कुरान मजीद के सूरत बकरा की तिलावत सुनली है. अब अकर के माना मफहूम होई के अहाँ सब वो सुनबे. अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे पहले ब्राह्मण संपूर्ण ब्रह्मांड के केना पैदा कल के तरीके से पैदा कल के, जमीन के केना पैदा कल के, आकाश के केना पैदा कल के, धरती के केना पैदा कल के, धरती में फिर दूसर जो है कि सृष्टि है कि पानी की शक्ल में है कि वृक्ष की शक्ल में है कि या दरिया और नदी और के शक्ल में है, पहाड़ की शक्ल में है, केना का पैदा कल के, किस तरह से पैदा कल, फिर आसमान की जो पैदा कल के, फिर आसमान में कौन से मखलूक के पैदा कल के, सारी बात के ऊपर अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे पहले के सूरत में पहले की आयत में बतेने हैं कि आ सब उसी सुन लेने. फिर आदम अलैहिस्सलाम के केना पैदा कल के, एकरा साथ की परेशानी भेले की कल के, केहन परीक्षा से एकरा गुजरले, की करे पहले एकरा साथ के केहन वाक़या भेले, केहन बर्ताव भेले, और केना ककेला अल्लाह ताला जन्नत से निकाल कर दुनिया में रख दिल के. फिर दुनिया में आदम अलैहिस्सलाम से कुछ एहन कलेमात सिखल के ताकि एकरा
क्षमा भाजा बख्शिश भाजा और रब जो अकरा पर नाराज रहे प्रभु जो अकरा से गुस्सा रहे गुस्सा के कम कारक के लागी वो तोबा कल के और फिर अल्लाह ताला तोबा भी कबूल कर लेल के लेकिन अकरा फिर जन्नत से दुनिया से फिर जन्नत में नहीं दाखिल कल के बल्कि दुनिया ही में अकरा कल के रह के लागी एक वक्त एले वक्त में अकर मृत्यु भेली एहन अत्ते बात अहाँ सब ऐसे पहले समाप्त कर लेने छली। अब अल्लाह ताला आगे फरमावी है कि जो आदम के जाहिर सी बात है आदम की ज़ुर्रियत से भी जो है वह चीज़ वक़ू हुआ सकी है वह चीज़ कर सकी है। तो जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की बात नहीं मानते परवरदिगार की बात नहीं मानते अपने रब की बात नहीं मानते अपने प्रभु की आज्ञा पालन नहीं करते अवज्ञाकारी भाजते अकरा आदेश नहीं मानते या अकरा आज्ञा के उल्लंघन करते तब जाहिर सी बात है वो आदमी के भी अल्लाह ताला आदम ही की तरह सजा देते और बल्कि गुनाह के एतबार से जिस तरह से बड़का गुनाह होते छोटका गुनाह होते सबके सजा देते केन गुनाह एहन होते तकरा अल्लाह रब्बुल आलमीन को माफ़ नहीं करते हमेशा हमेशा के लिए अकरा नरकवासी बनाते नरक में दाखिल करते। तो गोया के जो लोग नास्तिक है कि जो अल्लाह ताला की बात नहीं मानी है तो अल्लाह ताला परले दिन में परलोक में अल्लाह ताला इन आदमी के ज़रूर सज़ा देते। वही बात की तरफ अल्लाह ताला इरशाद करी कि अल्लाह ताला के कथन है कि अल्लाह ताला कह रहल छथिन वल्लदीन कफरू वकद्दबू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुन नार। और जो आदमी नास्तिक भ गेले अल्लाह ताला के बात नहीं मानल के और हमर जो आयत है हमर जो निशानी है कि वकरो झुटलबी है कि और के सच नहीं माने है कि अकरा असत्यता जानी है कि असत्य जानी है कि कहे के जो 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 आदमी एहन प्रकार के होते जो नास्तिक भजते नास्तिक भी होते नास्तिक भेला के बाद वो हमरा आयत के असत्य मानते हमरा आयत के झूठ लेते सच नहीं मानते उलाइक अस्हाबुन नार। तो यह आदमी नरकवासी है कि अल्लाह ताला एहने मनुष्य के एहने प्रकार के मनुष्य के एहने प्रकार के मानव के जहन्नम के आग से जलेते जहन्नम के आग में परलोक के दिन अकरा जलेते हम फिया खालिदून। और एहन किस्म के आदमी एहन प्रकार के आदमी जहन्नम में हमेशा हमेशा रहते कभी भी ये जहन्नम से नहीं निकलते। एक बाद अल्लाह ताला जो दूसर कौम है कि बहुत दिनों के बाद सदियों गुजर के बाद शताब्दी गुजरल के बाद फिर जो है कि डायरेक्ट अल्लाह ताला आदम से जो याकूब इब्राहिम के ज़माना सब रहे ज़माना में जो कौम पैदा भेले कौम के की करतूत रहे केना रहे कौम के करतूत के अल्लाह ताला उजागर करे के अकर हरकत के बतबी है के वो के कौन प्रकार से रहे अकरा नाम ले के पहला नाम ले तो वो अरब के अंदर जो कौम रहे वो कौम अरब के अंदर रहे बनी इसराइल अरब में जो दिगर कौम रहे अकरा से धर्म के मुताबिक धर्म के मामले में ज़्यादा जानकार रहे। कहला तो अकरा पास अल्लाह ताला मुसलमानों की तरह अकरो पास कुरान की तरह आसमान से आकाश से आसमानी किताब अवतरित करने के पठेने हैं के तौरात की शक्ल में या फिर इंजील की शक्ल में। तो वही कौम से मुखातब होकर के कहे कि अल्लाह तकरा पास ज्ञानी आदमी रहे ते दुआरे खास कर मुखातब करी के अल्लाह ताला मुखातब करी के कहे कि या बनी इसराइल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम। हे बनी इसराइल अहाँ सब हमर जो नेमत है कि हम जो उपकार अहाँ सब पर केने छी अकरा याद करो अकरा भूलू नहीं।
کہلا اللہ تعالیٰ کے بہت بڑکا اپکار آہا سب پر ہے۔ اللہ تعالیٰ کے بہت سے نعمت آہا پر ہے کہ اکرا یاد کرو کہہ کے ہے بنی اسرائیل ہم آہا سب ہمر وہی نعمت کے یاد کرو جو ہم آہا کے اوپر دینے تھی، آہا کے ہم دینے رہی۔ تو بہت نعمت دینے رہے، بہت اپکار کہنے رہے۔ جب آدمی قرآن کے مطالعہ کری ہے کہ قرآن کے ادھین کری کے اور حدیث کے ادھین کری ہے تو اکرا سمجھ میں ابھی ہے کہ کون پرکار سے بنی اسرائیل کے ادگار کیل گل رہے اور کنا کنا کا کھانا پہنچاوے، کنا کا کھانا کھائے، کون پرکار کے رہے، ہر چیز سے جو بڑکا نعمت رہے سب سے سب نعمت اکرا دل کی۔ تب کہی کہ اے بنی اسرائیل، اسرائیل ککرا کہی تو اسرائیل کہی کہ یعقوب کے دوسر نام جو رہے اسرائیل۔ ایک قولی ہے کہ یعقوب جو ابراہیم علیہ السلام کے پوتا ہے کہ ابراہیم کے دو لڑکا، ایک کے نام ہے کہ اسحاق جو سارا کے بطن سے، سارا کے پیٹ سے پیدا بھیلے کے، اور دوسرا لڑکا رہے اسماعیل تکر جنم ہاجرہ کے بطن سے بھیلے کے۔ تو پھر اسحاق کے جو لڑکا یعقوب ہے کہ اکرے کہے کہ اکر دوسر نام رہے اسرائیل، یا پھر کہے کہ اسرائیل نام تو نہیں رہے لیکن اکر اپادھی نام رہے، یعنی وہ لقب رہے، نام تو نہیں رہے، اپادھی نام رہے اسرائیل۔ اسرائیل کے معنی کہے اسرا ہے، اصل میں ایل ہے کہ اسرا عبد کے معنی میں استعمال ہوئی کہ ایل اللہ کے معنی میں، یعنی کہ ایشور بھکت، یا پھر اللہ کے بندہ، اللہ کے بندہ معنی عبداللہ اللہ کے بندہ، یا ایشور بھکت جو معنی ہوئی کہ وہی پر اکر معنی کہ اسرائیل کے۔ تو کہل کہ یہودی سب جو ہے بنو اسرائیل یہ یہودی ہے کہ، اور یہودی عرب کے اندر اکرا کچھ زیادہ ہی مہتو رہے کہلا، تو وہ آدمی گیانی رہے، اکرا پاس آسمان سے دھارمک گیان رہے اور دوسر قوم کے پاس نہیں رہے، تو اکرا سب کے بنی اسرائیل کہی۔ پھر بنی اسرائیل کے 12 گو لڑکے رہے، 12 لڑکے سے 12 قبیلہ یہودی کے بھا گلے۔ تو یہ سب سے اللہ تعالیٰ اے بنی اسرائیل سے کہی کہ اے بنی اسرائیل آہا سب کدی کرو ہمر جو نعمت ہے کہ اکرا یاد کرو، اور جو ہم نعمت دینے تھی ووفو بعہدی، اور ہمر جو وعدہ ہے کہ پورا کرو کہلا۔ تو بنی اسرائیل کے جو کتاب رہے تورات، اور کتاب میں محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے آبا کے خوشخبری رہے کہ آخر میں آخری نبی بن کر کے کہتے محمد۔ دیکھو اہول محمد کے بارے میں کہے کہ اسرائیلوں سے کہے کہ تورات میں تو محمد کے ذکر ہے لیکن کتھی ذکر ہے کہ آخری نبی ہوتے، تو ہم آہاں کی کہلی کہ کتے آدمی گمراہ بھگلے، پتھ برست بھگلے کہ اکرا صحیح سے قرآن کے گیان نہیں کہ حدیث کے گیان نہیں ہے، تو وہ کہہ دے کہ محمد کدی کہے کہ پہلے رسول ہے کہ وہ عقلوں نے تسلیم کرے کہ بدھیوں نے مانی کہ کون بھی لاس ہے۔ جب جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم آدم کے اولاد ہے تو پھر آدموں سے بڑھ کے پہل کا رسول کے نہ بھیجے تھے انہوں نے، تے دوارے قرآن مجید میں اور حدیث پاک میں بہت اہم دلیل ہے۔ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہنے کہ ہم آخری نبی تھی، ہم پہلے نبی نہیں تھی۔ خود اللہ کے نبی کئی مقامات پہ کہنے، اللہ تعالیٰ کا کئی قرآن میں کہی کہ اور خوشخبری دینے رہے تورات میں کہ آخری نبی تھے، اکر اہن گن ہوتے، اہن انا کراتے، اہن کا جیون ویاپت کرتے، اپن انا کا گزارتے، سب کچھ پتہ نہیں۔ تہی بات کی طرف اللہ تعالیٰ اشارہ کری کہ کہی کہ اے بنی اسرائیل آہاں سب ہمر وعدہ کے پورا کرو، یعنی کہ نبی ایتی نا تو نبی پہ آہاں سب ایمان لے بھی، اکرا
नहीं झूठ लेबे, एकरा तकलीफ नहीं देबे, एकरा बात के सच मानबे, असत्य नहीं मानबे, सत्य माने के यही बात। तब कहे के अहाँ सब हमर वादा के पूरा करबे तो हमहूँ अहाँ के वादा पूरा करब। अल्लाह ताला कहे कि अहाँ सब हमर वादा पूरा करू, जो वादा केने छला अल्लाह ताला के आखिरी नबी हेतै, अहाँ सब एकरा पर ईमान लेबे तो ओ फिर देखूँ हमहूँ अहाँ के वादा पूरा करब। की मतलब के अर्द अनुकुम, हम अहाँ से खुश भ जाब, राजी भ जाब, व उदखिलकुमुल जन्ना, और हम राजी भ जाब, हम खुश भ जाब, हम अहाँ सबसे प्रसन्न रहब तो अहाँ सबके स्वर्गवासी बना देब। हम अहाँ सबके स्वर्ग में अहाँ सबके हम स्वर्ग में जगह बना देब। तही बात के तरफ अल्लाह ताला इशारा करिए कि ऊ फिर ब्याह देखो हम अहाँ सबसे राजी भ जाब। वही आया फरहबून, और अहाँ सब की करू, हमरे से डरू, हमरा बाहेक और आदमी से नहीं डरू, हमरा छोड़ कर और आदमी से नहीं डरू। कहला तो हम ही सुपर पावर छिए, हम ही शक्तिमान छिए। संपूर्ण ब्रह्मांड के मामला उमूर हमरे ही हाथ में है, सब कुछ हमरे इरादा से चली है, हमरे इच्छा से चली है। ते दुआरे अहाँ के पास कभी बीमारी हो तो, अहाँ के पास कभी सेहत हो तो, अहाँ के पास मुसीबत हो, अहाँ के पास कभी दुख आयत तो सब चीज में सिर्फ हमरे याद करबे, हमरे से डरबे, हमरे से लौ लगेबे, हमरा छोड़ कर अहाँ सब ककरो पास नहीं जेबे, ककरो से इच्छा पूरा करे के लेल नहीं जेबे। और हमरे से डर के कोनो पीर कोनो फकीर से नहीं डर के, कहला तो सब कुछ करे वाला हमी छिए। हम ही चाहबे तो अहाँ के बीमार कर देब, हम ही चाहबे तो अहाँ के शिफा दे देब, हम ही चाहबे तो अहाँ के मालदार बना देब, हम ही चाहबे तो अहाँ के फकीर बना देब, हम ही चाहबे तो अहाँ के बहुत बड़का आदमी बना देब, हम ही चाहबे अहाँ के सबसे छोटका आदमी बना देब। तो हर चीज में अहाँ सब की करू, हमरे पास सब कुछ है तो हमरे से अहाँ सब डरू। के बाद अल्लाह ताला कहे व आमिनू बिमा अंसलतु मुसद्दिकल लिमा मअकुम, और अहाँ सब की करू वो चीज़ पर ईमान लाओ, वो चीज़ पर विश्वास करो जो हम नाजिल कहने छी, जो हम उतारने छिए। और वो चीज़ कहने मुसद्दिकल लिमा मअकुम, आप सबके पास जो किताब है, धार्मिक किताब तौरात है के वही में जो लिखल है वही चीज़ के वो तस्दीक करी है, वही चीज़ के वो सत्य बनब के आयल है कि नहीं झूठ नहीं के सही है। तो अहाँ सब ऐ के नहीं बल्कि अहाँ सब अपने किताब के मानू जो वास्तव में जो तौरात है के वही चीज़ के अहाँ सब तस्दीक करो। के बाद फरमा भी है अल्लाह ताला कह के वला तकूनु अव्वल काफिरिन बिह, और अहाँ सब वो चीज़ के नहीं मान का पहला काफिर नहीं बनू। की मतलब है कि यहूदी के पास तो इल्म रहे, तो अकरा यहूदी के पास तो ज्ञान रहे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, तो कहल कि अहाँ सब कुछ जानी छी, अहीं सब इनकार करबे तो जाहिर सी बात है अहाँ सबसे पहले काफिर भ जाब। सबसे पहले इनकार नास्तिक में से अहाँ सबके सबसे पहले प्रथम नास्तिक में अहाँ सबके गिनती भ जेते। ते दुआरे के ज्ञान रखने छी तो ज्ञान के से फायदा उठबू, और एहन बेवकूफ़ वाली बात नहीं करब, यानी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बात मानबे, आखिरी नबी के पर ईमान लेबे। वही बात की तरफ इशारा करी के अकरा पर ईमान लाओ, अकरा पे ईमान न ला करके यहाँ से पहला काफिर नहीं बनल। तो में कह के वामिन बिमान सल तुम अव्वल काफिर बिही में जो ही है कि ककरा की तरफ लौटी है, तो कोई कहे कि किताब की तरफ, कोई कहे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ,
اور دونوں کی طرف لوٹی، دونوں لازم ملزوم ہیں۔ ظاہر سی بات ہے جو قرآن پہ ایمان لیتے لا محالہ وہ محمد پر ایمان لیتے، محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ایمان لیتے، جو محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پہ ایمان لیتے لا محالہ قرآن پہ ایمان لیتے۔ ظاہر سی بات ہے جو قرآن کے مانتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مانتے، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مانتے قرآن کے مانتے، دونوں لازم ملزوم ہیں۔ اور کے بعد میں کل کے ایک قول تو یہ ہے کہ یہ سب اہل علم رہے، اکرا پاس وہ سب گیانی رہے یا تے دوارے کہ دوسرا قول کہے کہ عرب کے اندر محمد نہ تو محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہجرت کرنے سے پہلے بہت سارے لوگ اسلام قبول کینے رہے، پھر بھی اکرا کہے کہ تو پہلا کافر نہیں بن، یا اور تو کہنے کا مطلب ہے کہ جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کا مدینہ میں اہلے تو سب سے پہلے تکرا دعوت دینے ہے کہ یہ بنی اسرائیل رہی مدینہ کے اندر، بنی اسرائیل کے سب سے پہلے اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انوائٹ کر کے اکرا اسلام کے نمنترن دل کے کہ دیکھو ہاں سب گیانی چھی، ہاں سب ہمار بات سویکار کرو، اسویکار نہیں کرو، تو وہ کہے کہ یہ چیز ایسے مراد ہے کہ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا۔ پھر اللہ تعالیٰ آگے فرماویے کہ ہمر جو آیت ہے کہ تھوڑی قیمت میں نہیں بیچو، اگر یہ معنی نہیں بھیلے کہ ہاں کا کوئی زیادہ قیمت دی ہے لگ بھی ہے تو بیچ ڈالے کے مطلب نہیں بھیلے، یہ نہیں بھیلے، یعنی کہ کوئی بھی حال میں چاہے تھوڑی قیمت ہو یا برکا قیمت ہو ہمرا آیت کے نہیں بیچو، اکیلا ہمرا آیت کے بیچ کے ہاں سب خیبے اگر بیپار کربے تو پھر بہت برا حال ہوتا۔ ایک کے بعد میں کہ وہی یا فتقون آ سب کی کرو ہمرے سے ڈرو، یعنی ہمرا علاوہ ککرو سے نہ ڈرو۔ ایک کے بعد میں اللہ تعالیٰ آگے فرما بھی کہ ولا تلبسوا الحق بالباطل، آ سب ستیہ کے نہ چھپاؤ، یعنی اور یعنی کہ ستیہ کے استیہ کے ساتھ گڈ بٹ نہیں کرو، یعنی کہ سچ کے جھوٹ نہیں بناؤ نہ جھوٹ کے سچ بناؤ، جو حق چیز ہے وہ حق بات بولو۔ یہی بات کی طرف اشارہ کہ ولا تلبسوا الحق بالباطل، ستیہ کے استیہ سے گڈ بٹ نہ کرو، وتکتموا الحق اور نہ سب چھپاؤ حق کے جو ہے سب نے چھپاؤ، سچ بات کرو، کہیں پر कोनो چیز ہے جو ستیتا ہے ستیتا کے ہاں سے اپناؤ، وانتم تعلمون، حالانکہ ہاں سب جانی چاہیے، ہاں سب گیانی بھا کر کے مورکھتا والا کام نہیں کرو، مورکھ والا کام نہیں کرو، بلکہ سچ کے ساتھ دیبے اور استیہ کے ساتھ نہ دیبے۔ اللہ تعالیٰ اکرا سب کے کہی کے ہدایت دے رہے کہ ستیہ اپناوا کے پتھ درشن کر رہے کے۔ ایک کے بعد میں اللہ تعالیٰ فرما بھی ہے کہ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، آ سب کی کرو ایمان لاوے کے بعد آ سب کے اوپر جو سب سے پرتھم جو کرتویہ ہے وہ کہتی ہے کہ اب اللہ کے بھکتی کرو، اللہ کے بھکتی کرنے میں لگ جاؤ، یعنی نماز پڑھو، نماز کو جو شکل ہے وہ شکل میں ہاں سب پڑھو، اور عنایت کا ہاں سب جو مالدار ہاں سب میں ہے ہاں سب دان کرو، جو غریب مسکین پر ہاں سب خرچ کرو، اور جو سب نماز پڑھیے تو ہاں سب اکرا ساتھ دیو، تنہا نماز نہیں پڑھو بلکہ جماعت کے ساتھ ہاں سب نماز پڑھو۔ تو ساتھی سب آج کے درس یہیں تک بھیلے، یہیں پر ہم آج کے درس ہم سماپت کری چھی۔ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کر رہے چھی کہ اللہ تعالیٰ जे कुछ हम समझी छी बूझी छी एहि पर कर्तव्य करऽ के तौफीक प्रदान करम। अकूल कौली हादा अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिजमीइल मुस्लिमीन।